या हुजूर गुलाम हाजिर है, अपनी गुलामी में रखिएगा। नज़ीर अहमद कादियानी साहब उनकी फैमिली को भी आबाद रहे, उनकी मुश्किलों को भी आसान कर दे, असगैब से मदद फरमा दे। या हुजूर गुलाम हाजिर है, अपनी गुलामी में रखिए और अपनी गुलामी का तौक़ हमारे गलों में डाल दे रखिएगा। आपको वास्ता है रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाज रख लीजिए, नवाज दीजिए, साए में रखिए, पनाह में रखिए, खाली ना भेजिए, झोलियाँ भर कर भेजिए, मुरादों का हुसूल हो। तवज्जो की ज़रूरत है, इनायत की ज़रूरत है, करम की ज़रूरत है, मेहरबानी ख़ास की ज़रूरत है। आपको लाज है, आपको शर्म है, दिलों का हाल जानने वाले रोशन ज़मीर महबूब इलाही। या हुजूर या गरीब नवाज करम फरमा दीजिएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ख्वाजा खाजगा मोइनुद्दीन अशरफ औलियाए रूह ज़मीन, कार फरमाए सबा सैयारा बरसरीरे सुबहर कुतुबुद्दीन, शाह आलम पनाह मुल्के बका बंदे खास हक फरीदुद्दीन, खुसरवे ताज बख्श बादशाह पे नज़्बे जहां निज़ामुद्दीन, हादिये गुमराहान दश्ते ज़लाल दर तरीक़ खुदा नसीरुद्दीन, साकिन अदन मादिन असरार राह मौला नुमाए फ़खरुद्दीन, इलाही ताबुत खुर्शीद माही चिराग़ चिश्तियाँ रा रोशनाई। या हुजूर हम सब गुलाम आपकी बारगाह में हाजिर दरबार है, हम सब की हाज़रियाँ, ज़ियारतें, दुआएं, दरख्वास्तें, इल्तिजाएं और अर्ज़ियाँ कबूल फरमा ले और खुदा बंदे करीम से दुआ फरमा दीजिए हम सब की बिगड़ियाँ बन जाएं, मुरादें पूरी हो जाएं। जो जिस मकसद को लेके आपकी बारगाह में हाजिर हुआ है यहाँ से खाली ना जाए, महरूम ना जाए, झोलियाँ भर कर जाए। या हुजूर तवज्जो की ज़रूरत है, जो बीमार हाल है उनकी बीमारियों में शिफा अता हो जाए। या हुजूर जो बेरोज़गार है उनको रोज़गार अता हो जाए और जिनके रोज़गार है उनमें बरकतें और तरक्की अता हो जाए। या हुजूर जो बे औलाद है उनको औलाद अता हो जाए। या हुजूर जो कर्जदार है उनके कर्जे अदा हो जाए। या हुजूर जो मुकदमात में गिरफ्तार है हक पर उनमें फतहयाबी हासिल हो जाए। या हुजूर जिन बच्चों की शादियां नहीं उनकी शादियां हो जाए, जिनकी शादियां हो गई है वो लोग अपने घरों में सुकून के साथ रहें, जम्मू कश्मीर अमन हो, सारे हिंदुस्तान में अमन हो जाए। या हुजूर जिन जिन लोगों ने दुआओं के लिए कहा है उन सबकी दुआओं को कबूल फरमा लीजिए, करम फरमा दी, सबका भला हो, सबकी खैर। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नमाज दे, साए में रखें, पनाह में रखें, खाली ना भेजें, झोलियाँ भर कर भेजें, मुरादों का हुसूल हो। तवज्जो की ज़रूरत है, इनायत की ज़रूरत है, करम की ज़रूरत है, मेहरबानी ख़ास की ज़रूरत है। आपको लाज है, आपको शर्म है, दिलों का हाल जानने वाले रोशन ज़मीर महबूब इलाही है। या हुजूर मेरी वालदा को भी सेहत अता हो जाए, मेरी अहलिया को भी सेहत अता हो जाए, मेरे पीरो मुर्शिद हाशमी मियाँ कचौचवी को भी सेहत तंदुरुस्ती अता हो जाए, मेरे दोनों बच्चे भी आबाद रहें, सैयद अब्दुल्ला हुसैन निज़ामी, सैयदना अलीना लारब निज़ामी, दोनों के नसीब अच्छे हो जाएं, तैयब निज़ामी को भी सेहत अता हो, मेरी बहनें भी आबाद रहें, उनके शौहर उनके बच्चे भी आबाद रहें, मेरी फुप्पियाँ भी आबाद रहें, उनके शौहर उनके बच्चे भी आबाद रहें, मेरे तमाम बिरादरी वाले ख़ानदान वाले भी आबाद रहें, मेरे तमाम मुरीदान और खलीफा भी आबाद रहें, मेरे तमाम पीर भाई भी आबाद रहें। बहुत लोगों ने दुआओं के लिए कह दिया है, या हुजूर उन सब की दुआओं को कबूल फरमा लीजिए, आप हमारे आका हैं, तवज्जो फरमा दीजिए। या हुजूर सदका अता फरमा दीजिए, अपने पीरो मुर्शिद बाबा फरीदुद्दीन मसऊद गंज शकर का लाज रख लीजिए। बहुत लोग परेशान हाल हैं, या हुजूर ज़मीनी और आसमानी बलायातों से घिरे हुए हैं, आप गैब से सबकी मदद फरमा दीजिए। बहुत लोग परेशान हाल हैं, या हुजूर कारोबार तबाह हो गए हैं, गैब से उनकी मदद फरमा दीजिए और जिनके लगे हुए हैं उनमें बरकत अता फरमा दीजिए। बहुत लोग परेशान हाल हैं, या हुजूर नौकरियां छूट गई हैं, गैब से मदद फरमा दीजिए और जिनकी लगी हुई हैं उनमें बरकत अता फरमा दीजिए। बहुत लोग परेशान हाल हैं, या हुजूर अभी तक बे औलाद हैं, गैब से उनकी मदद फरमा दीजिए। बहुत लोग परेशान हाल हैं, या हुजूर कर्जदार हो गए हैं, गैब से उनकी मदद फरमा दीजिए। बहुत लोग परेशान हाल हैं, या हुजूर तवज्जो फरमा दीजिए, शादियाँ रुकी हुई हैं, गैब से उनकी मदद फरमा दीजिए। जिनकी हो गई हैं वो लोग अपने घरों में सुकून के साथ रहें, इत्तेफाक के साथ रहें, मोहब्बतों के साथ रहें। बहुत लोग परेशान हाल हैं, तरह तरह से परेशान हैं, आप दिलों का हाल जानने वाले हैं, तवज्जो फरमा दें। सरवर आलम साहब उनकी फैमिली भी आबाद रहे, शाहबाज साहब उनकी फैमिली भी आबाद रहे, तवज्जो फरमा दिए। रॉकी राठौड़ उनकी फैमिली भी, असलम
توثیر ان کی توقیر ان کی فیملی بھی آباد رہے، ان کی مشکلوں کو بھی آسان کر دیں۔ الیاس بھائی ان کی فیملی بھی آباد رہے، ان کے بچے بھی حاضر ہیں، ان کی مشکلوں کو بھی آسان کر دیں۔ موسیٰ بھی آباد رہے، ان کی والد نذیر احمد خانیاری بھی آباد رہے، ان کی فیملیاں بھی آباد رہیں، توجہ فرما دیجیے گا۔ یا حضور جتنے بھی لوگ یہاں حاضر ہیں تمام لوگوں کی دلی مرادیں تھی، طیب سلطان صاحب ان کی فیملی بھی آباد رہے، شاہد بھی آباد رہے، اس کی بہن پروین اس کی والدہ بھی آباد رہے، توجہ فرما دیجیے گا۔ خلیق الزمان دیو بھی آباد رہے، اس کی مشکلوں کو بھی آسان کر دیجیے، اس کا حج کا کوٹے میں لگا ہوا ہے، حضور جلد سے جلد آسانی کے ساتھ سارے کام ہو جائے۔ اور غیب سے ہاشم بھی آباد ہے، ان کو بھی نیک اور صالح اولاد عطا ہو جائے، غیب سے مدد فرما دیجیے گا۔ یا حضور توجہ فرما دیجیے گا، عرفان بھائی بھی آباد رہیں، ان کے بچے بھی آباد رہیں، ان کی مشکلوں کو بھی آسان۔ غلام صابر صاحب بھی آباد رہیں، ان کے اوپر جو آفت ہے بچے کی یا حضور وہ بھی جلد سے جلد ٹھیک ہو جائے، غیب سے مدد فرما دیجیے گا۔ یا حضور توجہ کی ضرورت ہے، منصور بھائی بھی آباد رہے، ان کی پریشانیاں بھی ان کے بچوں کی وجہ سے بڑے پریشان ہیں، یا حضور ان کی پریشانیوں کو بھی از غیب سے ان کی مدد فرمائیے، آسانیوں میں بدل جائیں۔ اعجاز عالم صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہے، جیشان اشرفی ان کی فیملی بھی آباد ہے، وکیل اشرفی ان کی فیملی بھی آباد ہے، ان کو مشکلوں کو بھی آسان کر دیا۔ قاسم اشرفی ان کی فیملی بھی آباد ہے، توجہ فرما دیجیے گا۔ انیس خان صاحب ان کی فیملی بھی آباد ہے، از غیب سے سب کی مدد فرما دیجیے گا۔ یا حضور توجہ فرما دیجیے، ناصر بھائی بھی آباد رہیں، ان کی فیملی بھی آباد رہیں، ان کی مشکلوں کو بھی آسان، ان کی جو بھی گردش ہے وہ سب دور ہو جائے، غیب سے مدد فرما دیجیے گا۔ یا حضور توجہ فرما دیجیے، فیصل موتی والا ان کی فیملی بھی آباد رہے، ان کی مشکلوں کو بھی آسان کر دیجیے گا۔ یا حضور سارا کام آسانی سے ساتھ ہو جائے، غیب سے مدد فرما دیجیے گا۔ یا حضور سہیل بھائی بھی آباد رہیں، ان کی مشکلوں کو بھی آسان کر دیں۔ مناب بھائی بھی آباد رہیں، ان کی مشکلیں بھی آسان ہوں۔ عارف بھائی بھی آباد رہیں، ان کی مشکلیں بھی آسان ہوں۔ یایا بھائی بھی آباد رہیں، ان کی مشکلیں بھی آسان ہوں۔ ادریس بھائی بھی آباد رہیں، ان کی مشکلیں بھی آسان ہوں۔ عمران بھائی بھی آباد رہیں، ان کی مشکلیں بھی آسان ہوں۔ حسین بھائی، ریاض بھائی بھی آباد رہیں۔ یا حضور سعید بھائی بھی آباد رہیں، صاحب بھابھی فرزیلہ یاسمین ان کی مشکلیں بھی آسان ہوں، ان کی فیملیاں بھی آباد رہیں، غیب سے مدد فرما دیجیے گا۔ یا حضور توجہ فرما دیجیے گا۔ یا حضور محمد بھی آباد رہے، اس کا بیٹا فرحان بھی آباد، اس کے دونوں بیٹے بھی آباد رہے، غیب سے ان کی مدد فرما دیجیے گا۔ عطا اللہ صاحب بھی آباد رہے، عمران بھائی بھی آباد رہے، ان کی فیملیاں بھی آباد رہیں، غیب سے مدد فرما دیجیے گا۔ اسلام الدین صاحب بھی آباد رہیں، تسلیم بھی آباد رہیں، ان کی تینوں بہنیں بھی آباد رہیں، غیب سے سب کی مدد فرما دیجیے گا۔ یا حضور فوزیہ بھی آباد رہیں، غیب سے مدد فرما دیجیے گا۔ توجہ کی ضرورت ہے، عنایت کی ضرورت ہے، کرم کی ضرورت ہے۔ یا حضور عبدالرحمان صاحب بھی آباد رہیں، ان کی مشکلوں کو بھی آسان کر دیجیے گا۔ سکندر صاحب بھی آباد رہیں، ان کی مشکلیں بھی آسان ہوں، ان کی فیملیاں بھی آباد رہیں، غیب سے مدد فرما دیجیے گا۔ یا حضور عالمگیر کریم صاحب بھی آباد رہیں، فاطمہ شیخ بھی آباد رہیں، امین کریم بھی آباد رہیں، عزائے کریم بھی آباد رہیں، ان کی فیملیاں بھی آباد رہیں، آزاد کریم بھی آباد رہیں، ان کی فیملی ان کی مشکلوں کو بھی آسان کر دیجیے گا۔ یا حضور بہت لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہہ رکھا ہے، سب کی دعائیں قبول ہوں، سب کی تمناؤں کا حصول ہو جائے۔ یا حضور جیسے بھی یہاں بھی کے کہلاتے ہیں، دامن پھیلائے ہیں، دامن کو مرادوں سے بھر دیجیے گا۔ یا حضور جیسے بھی ہیں کرم فرماتے رہیے۔ یا حضور عظمہ بھی آباد رہیں، عظمہ صدیقی بھی آباد رہیں، نغمہ بھی آباد رہیں، عادل امین بھی آباد رہیں، ان کی فیملیاں بھی آباد رہیں، گلشنارہ بھی آباد رہیں، ان کی فیملیاں بھی آباد رہیں، مرزا شمیم حسن بھی آباد رہیں، سب ان کی مشکلوں کو آسان کر دیے۔ غلام بھی حاضر ہے، اس غلام کی بھی لاج رکھ لیں، بہت لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، اذان کا وقت ہونے والا ہے، غیب سے سب کی مدد فرما دیجیے۔ سید سعدی سرور حسین نظامی سجاد نشین اس غلام کی بھی لاج رکھ لیں، مجھے میری مشکلوں کو بھی نوازیے گا، کرم فرما دیجیے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون۔